अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफिर। सोलर से मुतलिक जितनी भी अपडेट्स आती हैं उनके हवाले से हम वक्तन फ़क्तन आपको आगाह करते रहते हैं, और जो भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है जो इंसानी ज़िंदगी में आसानी का बायस बने उससे मुतलिक भी हम कोशिश करते हैं कि आपको आगाह करें। तो एक बहुत बड़ी जिद्दत कह ले सोलर एनर्जी के हवाले से आई है, और उस हवाले से वीडियोज़ भी बन रही हैं, और वीडियोज़ में लफ्ज़ वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि 2030 में आपकी छतों पर लगे हुए सोलर पैनल बेकार हो जाएंगे, उखाड़ फेंकने पड़ेंगे वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें हो रही हैं। कोई भी जिद्दत आती है वो आहिस्ता आहिस्ता राइज होती है और उसका एक टाइम होता है। यकीनन एक नई जिद्दत आ रही है, लेकिन अभी वो इनिशियल स्टेज पर है। नाज़रीन, आसमान से बिजली गिरती तो आपने देखी भी होगी, मुख्तलिफ वीडियोस में सुनी भी होगी कि आसमानी बिजली गिरती है तो कितने नुकसान करती है। लेकिन ऐसी बिजली क्या आपने सुनी है कि जो आसमान से आए और आपका घर चलाए? तो जी हाँ, एक ऐसी जिद्दत होने जा रही है कि खला से बिजली आएगी और उससे आपका घर चलेगा। जी हाँ, खला से बिजली आएगी, आपका घर चलेगा, और खला में लगेंगे सोलर पैनल्स। ये एक नई जिद्दत है, इस पर बहुत सारे ममालिक काम कर रहे हैं। इसके मुतलिक हम आपको सादा अल्फाज में बग़ैर सनसनी फैलाए जो है आगाह करते हैं। खलाई सोलर एनर्जी स्टेशन, इस पर चाइना समेत बेशतर ममालिक ने काम शुरू कर दिया है। स्पेस बेस्ड सोलर पावर स्टेशन, ये एक ऐसा जो है सिस्टम है और एक ऐसा दुनिया में उभरता हुआ मंसूबा है जिसका मकसद खला में सूरज की रोशनी से बराह रास्त बिजली पैदा करके ज़मीन तक मुंतकिल करना है। ये कहना तो बहुत आसान लग रहा है, लेकिन इस बात करने के साथ ही बहुत सारे सवालात पैदा होते हैं कि खला में बिजली कैसे पैदा होगी, खला में सोलर पैनल की तनसीब कैसे होगी, और फिर वहाँ जो बिजली बनेगी वो क्या एक लंबी तार लगा के ज़मीन तक मुंतकिल की जाएगी? तो ये सारी बातों के जवाब आपको मिलने वाले हैं इस वीडियो में। इस वीडियो के साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और जो ममालिक इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं उनका दावा ये है कि खला में इतनी ज़्यादा बिजली बनाई जा सकेगी इस खलाई सोलर एनर्जी स्टेशंस के ज़रिए, जो पूरी इस ज़मीन की जो ज़रूरियात हैं बिजली की वो बआसानी पूरी हो जाएंगी, बल्कि वाफिर बिजली बनेगी। इसलिए ये टेक्नोलॉजी जो है इस वक्त दिलचस्पी का महवर बनी हुई है। और वजूहात क्या हैं, ऐसा ख्याल क्यों आया? क्योंकि खला में सूरज की रोशनी 24 घंटे और तकरीबन मुसलसल दस्तयाब होती है, जबकि ज़मीन पर रात, बादल और मौसम की वजह से ऐसा मुमकिन नहीं होता। ज़मीन पर बहुत सारी रुकावटें हैं। दिन के औकात में हम बिजली बना लेते हैं और रात को हमारे सोलर पैनल बेकार हो जाते हैं। तो साइंटिस्ट ने सोचा और इसका सलूशन निकाला कि अगर सोलर पैनल्स की तनसीब खला में कर दी जाए और ये वहाँ से बिजली बनाई जाए, और वहाँ पर चूँकि 24 घंटे सूरज की रोशनी जो है सोलर पैनल्स तक पहुंचेगी और सोलर पैनल बिजली बना सकेंगे। ये कैसे बिजली बनाई जाएगी? सैटेलाइट या स्पेस स्टेशन में सोलर पैनल कैसे इंस्टॉल होंगे? बहुत बड़े और हल्के वजन के सोलर पैनल खला में नस्ब किए जाएंगे जो सूरज की रोशनी को बिजली में तब्दील करेंगे। खला में सूरज की रोशनी ज़मीन के मुकाबले में तकरीबन 30% ज़्यादा ताकतवर होती है। इट मीन के वो जो सोलर पैनल खला में जिनकी तनसीब होगी वहाँ 30% पावर ज़्यादा होगी बिजली इसकी सूरज की रोशनी की, और बिजली बनाने की सलाहियत भी उसी तरह से 30% ज़्यादा होगी। यहाँ पे चूँकि कोई रुकावट नहीं होगी, ना तो कोई माहौलियाती रुकावट होगी, ना ही बादल होंगे, ना ही कोई दिन रात का चक्कर होगा। और ये तरीक़ाकार होगा कि खला में ऐसे खलाई स्टेशन भेजे जाएंगे रॉकेट के ज़रिए जो खला में जाकर वो खुल जाएंगे, और उनके पैनल्स एक बहुत बड़ा वाया, जो कहा यह जा रहा है कि 1 किलोमीटर तक उन पैनल्स का फैलाव होगा, और वो पैनल्स सूरज की सिमत में रहेंगे और वो बिजली बनाएंगे। और इस बिजली को जब बनाया जाएगा तो फिर इसकी ज़मीन तक तरसील कैसे होगी? ये बहुत अहम सवाल है। क्या कोई इतनी बड़ी पावर लाइन बिछाई जाएगी? जो कि नामुमकिन है। कहना आसान लगता है लेकिन करना खासा नामुमकिन है। जो ज़मीन तक खला से बिजली की मुंतकिली है वो माइक्रोवेव या लेज़र के ज़रिए की जाएगी, और इससे जो है बनने वाली बिजली जो है वो बराह रास्त ज़मीन पर नहीं आएगी। इन स्टेशन से उन्हें पहले माइक्रोवेव या लेज़र में तब्दील किया जाएगा, और इसमें माइक्रोवेव्स को इसलिए तरजीह दी गई है क्योंकि वो बादलों और बारिश से मुतासर नहीं होती। क्योंकि खला से जब बिजली भेजी जाएगी तो माहौलियाती रुकावटें तो मौजूद होंगी ज़मीन के मदार में, और उन रुकावटों से माइक्रोवेव निपट सकती हैं और कोई ज़रिया नहीं है। ये जो खला में बिजली बनेगी इनको माइक्रोवेव्स या लेज़र के ज़रिए
جو ہے زمین پر براہ راست تو نہیں بھیجا جا سکے گا، اس طریقے سے یہ بھیجا جائے گا اور ان کو اس کے لیے ہائی پاور شعاؤں میں بدلا جائے گا، اور مائکرو ویو چونکہ یہ کسی ماحولیاتی اس سے متاثر نہیں ہوتا، اس کا طریقہ کار ایسے ہوگا کہ خلا میں موجود جو سولر انرجی پاور سٹیشن ہوگا وہ جو بجلی بنائے گا اسے کلیکٹ کرے گا اور اس کو مائکرو ویو کی شکل میں زمین پر بھیجے گا، جہاں پر ایک ریسیونگ انٹینا نصب ہوگا جسے ریکٹینا کہیں گے۔ ریکٹینا جو ہے یہ شعاؤں کو ریسیو کرے گا اور دوبارہ اسے بجلی میں بدل کر گریڈ کے ذریعے عام صارف تک پہنچائے گا۔ اس کے جو اہم فوائد ہیں اگر ہم دیکھیں یہ طریقہ کار کیوں اختیار کیا جا رہا ہے، 24 گھنٹے بجلی کی پیداوار ہوگی، رات یا موسم کی پابندی نہیں ہوگی، اور موسمیاتی آلودگی جو ہے وہ صفر ہوگی۔ زمین پر آلودگی میں بے تحاشا کمی آئے گی، کیونکہ زمین پر جو ہم بجلی بناتے ہیں اس میں زیادہ تر ہم ایندھن جلا کر بجلی بناتے ہیں جس سے ماحولیاتی آلودگی ہوتی ہے، اور عالمی توانائی کا مستقل جو ہے سپلائی کا ذریعہ بنے گا۔ یہ طریقہ کار جو ہے عالمی سطح پر توانائی کی سپلائی کا مستقل طریقہ بنے گا۔ اس میں جو اہم چیلنجز ہیں وہ کیا ہیں؟ یہ اس پر لاگت بہت زیادہ آ سکتی ہے، اس کے لیے بڑے بڑے راکٹ لانچ کیے جائیں گے، سولر پینل اور مائکرو ویو سسٹم کی جو تیاری ہے جو خلا کے لیے وہ کافی مہنگی ہے، یعنی کہ یہ ایکسپینسو ہے یہ طریقہ کار۔ ٹیکنیکل مشکلات بھی آ سکتی ہیں، خلا میں ہزاروں مربع میٹر پر پینل نصب کرنا اور درست سمت میں شعاع بھیجنا ایک پیچیدہ عمل ہے۔ اس میں بہت سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ خلا سے مائکرو ویو یا لیزر کے ذریعے جو بجلی زمین پر بھیجی جائے گی تو وہ جب بھیجی جائے گی اگر اس کا نشانہ خطا ہو جاتا ہے خدا نہ خواستہ تو وہ زمین پر کوئی تباہی لا سکتی ہے۔ اس پر اور بھی بہت سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ جو لوگ اس پر کام کر رہے ہیں کیا ایسا بھی ممکن ہے کہ وہ زمین میں اپنی کسی ہدف پر بجلی گرا دیں؟ تو یہ بھی ایک فیوچر کا ایک جدت کا ایک نیگیٹو پہلو ہے۔ اس پر کون کون سے ممالک کام کر رہے ہیں اس حوالے سے بات کریں گے۔ جاپان، سب سے پہلے جاپان جو ہے کئی دہائیوں سے اس ٹیکنالوجی پر ریسرچ کر رہا ہے، اور جیکسا جاپان ایروسپیس ایکسپلوریشن ایجنسی جو کئی دہائیوں سے اس پر کام کر رہی ہے اور کئی چھوٹے پیمانے پر زمین پر بجلی بھیجنے کے تجربے بھی کامیابی سے وہ کر چکے ہیں، اور ان کا ٹارگٹ ہے 2025 سے 2030 کے درمیان اس کو ایگزیکیوٹ کر دیں اس پروجیکٹ کو۔ دوسرے نمبر پہ چائنا ہے۔ چائنا بھی 2030 یا 2035 تک میکسیمم ایک مکمل خلائی پاور سولر اسٹیشن قائم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس کا ہدف ہے، اور اس نے اپنا پہلا ڈیمو سیٹلائٹ 2028 میں لانچ کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ اسی طرح اس کے بعد تیسرا ملک امریکہ ہے۔ امریکہ کا اسپیس سولر پاور پروجیکٹ جو ہے وہ ناسا کے زیر اہتمام جو ہے کام کر رہا ہے۔ اس میں ایک مائکرو سیٹلائٹ نے پہلی بار ایک مائکرو سیٹلائٹ نے خلا سے ٹرانسمیشن کا کامیاب تجربہ بھی کیا ہے 2023 میں، اب تک جو اس پہ پیش رفت ہو چکی ہے، اور 2030 تک وہ اس ٹیکنالوجی کو حتمی شکل دینے کا ارادہ رکھتے ہیں، ان کا منصوبہ ہے یہ۔ اور یورپ میں بھی جو یورپین اسپیس ایجنسی ہے وہ اس پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے، اور اس کا بھی 2030 تک جو منصوبہ ہے وہ یہی ہے کہ اس پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کیا جائے، اسے عملی شکل میں لایا جائے۔ اور جاپان ان تمام ممالک کے ساتھ مل کر بھی اپنے تجربات کر رہا ہے۔ اور رہ گئی بات وہ ان تمام چیزوں کی کہ یہ جو آسمان سے بجلی بنے گی، ڈیفینیٹلی یہ بجلی بہت زیادہ مقدار میں بنے گی اور وسیع پیمانے پر بنے گی، اور اس کے متعلق ماہرین کا یہ کہنا بھی ہے کہ یہ پوری دنیا کی ضروریات سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے جب ایسے کئی سولر پاور اسپیس اسٹیشن قائم ہو جائیں گے تو اتنی بجلی بنے گی جو تمام دنیا کی ضروریات سے بھی وافر ہوگی۔ تو اس میں بہت سارے سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں، اور جیسا کہ مختلف سوشل میڈیا پر ویڈیوز کے ذریعے ہائپ کریٹ کیا گیا کہ آپ کی چھتوں پر لگے ہوئے سولر پینلز بیکار ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ جو بھی جدت ہوتی ہے، جو بھی ٹیکنالوجی ہوتی ہے، اس کو پاکستان تک پہنچنے میں اندازہ یہ ہے کہ 15 سے 20 سے 25 سال تک لگ سکتے ہیں۔ یہ جو ایک ٹیکنالوجی ہے اگر اس کو قابل عمل بھی بنا لیا جاتا ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کر لیا جاتا ہے، اس تمام منصوبے کو، تمام ممالک جس طرح سے اس پر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں وہ اس کے درپیش چیلنجز کا مقابلہ بھی کر لیں تو پاکستان تک ان پروجیکٹ کے ثمرات پہنچنے میں 25 سال کم از کم
लग सकते हैं। तो इसलिए आप अपने उन्हीं सोलर पैनल्स के साथ अपने तवानाई के बहरान से निपटते रहें। ये एक जिद्दत थी, इसके हवाले से हमने चाहा कि अपने नाजरीन को आगाह करें कि खला में भी इस तरह के मंसूबे शुरू हो चुके हैं। ये एक तामीरी मंसूबा है, अगर इसे सिर्फ तवानाई की सप्लाई के लिए ही इस्तेमाल किया जाए, अदरवाइज़ अगर कोई इस पर नेगेटिव सोच के साथ कोई मुल्क इस पर काम करता है तो ये दुनिया के लिए एक बड़ी तबाही भी है कि आसमान से बैठ के वो लेज़र से या बिजली की एक बड़ी मिकदार से वो कहीं भी ब्लास्ट कर सकते हैं, कहीं भी नुकसान दे सकते हैं। जिद्दतें जितनी भी आती हैं वो साथ अपने खदशात भी लाती हैं। तो ये एक जिद्दत थी सोलर एनर्जी सिस्टम के हवाले से, तो उससे हमने आपको आगाह किया। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में इजहार कीजिएगा। मज़ीद ऐसी मुफीद मालूमाती और दिलचस्प वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिए AWC डिजिटल मीडिया के साथ। अपने मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफिर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।